मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म का मुस्तकबिल क्या होगा? साबका सियासी सूरत-ए-हाल बहाल रहेगी? क्या पीटीआई से इनका इत्तेहाद होगा या पीटीआई में इनका इदगाम होगा? इस पेश मंजर में कश्मीरी आज़ादी पसंदों के लिए क्या सबक है? आज हम इस सूरत-ए-हाल का तज्ज़िया करेंगे। मैं हूं नियाज़ कश्मीरी और आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल अपना देश अपनी जन्नत। पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म की पंजाब में दर्जन भर जबकि वफाक में 7-8 नशिस्तें होती हैं, जिनके बलबूते पर वो पंजाब और वफाक में वारदात डालते हैं। और इसके बरक्स पंजाब और वफाक में मौजूद अक्सरियती पार्टियां इनके सामने बेबस नजर आती हैं। हाल ही में पंजाब में इनकी फ़कत 10 नशिस्तें थीं और तहरीक इंसाफ की 176 नशिस्तों वाले देखते रहे और 10 नशिस्तों वाला चीफ मिनिस्टर बन गया और वफाक में भी भरपूर मफाद समेटा। देखने की बात यह है कि अगर इन हालात में कोई परवेज़ इलाही को कहता कि उसूलन 10 नशिस्तों के बायस आप वज़ीर आला बनने की डिमांड करने में हक बेजानिब नहीं हैं, तो क्या वो मान लेते? और अगर इन्हें यह कहा जाता कि आप तहरीक इंसाफ में ज़म हो जाएं, तो क्या वो मान लेते? ये दो बड़े अहम सवाल हैं। जवाब ये है कि हरगिज़ नहीं मानते कि मफादाती सियासत बड़ी बेरहम होती है और इसमें उसूल माने नहीं रखते, मौका परस्ती अहमियत रखती है। लेकिन हुआ क्या? हुआ यूं कि पहले इन 10 नशिस्तों के बलबूते पर चौधरी परवेज़ इलाही स्पीकर बन गए। वज़ीर आला के खिलाफ जब अदम एतमाद तहरीक आई तब मौका से भरपूर फ़ायदा उठाया। नून लीग और तहरीक इंसाफ जो पंजाब असम्बली में अक्सरियती पार्टियां हैं, बड़ी पार्टियां हैं, उनको अपने गिर्द तवाफ करने पर मजबूर किया। दोनों को अपने पीछे लगाए रखा। बिलाखिर पीटीआई के साथ आए और वजीर आला बन गए। मुख्तसर वक्त में उन्होंने अपने मखसूस हलकों में अपनी पोजीशन मजबूत करने की भरपूर कोशिश की और बड़े बड़े प्रोजेक्ट शुरू किए और पैसे फंड्स रिलीज किए। सबों को, अपने तमाम साथियों को खूब नवाजा। उनकी कोशिश ये रही कि असम्बली तहलील न हो, वक्त पूरा करे ताकि वो अपने आइंदा की सियासत को मज़ीद मुस्तहकम कर सके। उन्होंने पीडीएम को इनकार करके पीटीआई का इंतखाब कर दिया तो पीडीएम के रास्ते उनके लिए बंद हो गए। तजिया निगारों ने कहा कि वो असम्बली तहलील नहीं करेंगे क्योंकि उन्होंने बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट कर दी है और बहुत बड़े प्रोजेक्ट उन्होंने शुरू कर दिए और उनकी कोशिश होगी कि उनके वो प्रोजेक्ट कंप्लीट हों ताकि आइंदा जो है वो उन्हें वहाँ से वोट मिले। लेकिन दरअसल इसके पास असम्बली तहलील करने के अलावा कोई रास्ता बाकी नहीं रहा था। क्यों? इसलिए कि वो जानते थे कि अगर उन्होंने इनकार किया तो पीटीआई के अगर 10-15 अरकान ने भी इस्तीफे दे दिए तो उनकी हुकूमत ख़त्म हो जाएगी और उसके बाद कोई ऑप्शन नहीं रहेगा कि वो पीटीआई की हमायत हासिल कर सकें और फिर वो ना इधर के रहेंगे ना उधर के रहेंगे। मजबूरन उन्हें असम्बली तोड़ना पड़ी, इसके अलावा उनके पास कोई रास्ता नहीं था। और अब पीटीआई आइंदा इंतखाबात में इनके साथ सीट एडजस्टमेंट करे या ना करे उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन यानी चौधरी परवेज़ इलाही अगर तनहा इलेक्शन लड़ेंगे तो जो पहले उनकी 10 नशिस्तें थी उनमें से भी शायद उनको 2-3 ही मिल सकें। तो यूँ अब सूरत-ए-हाल ये बन चुकी है कि काफ लीग जिसने अशरों बड़ी पार्टियों को अपनी उंगलियों पर नचाया, आज वो पीटीआई के रहम करम पर है। ऐन मुमकिन है कि इन्हें खुद को पीटीआई में ज़म करना पड़े। बहरहाल इनकी साबका सियासत, प्रोटोकॉल और हैसियत अब वैसी हरगिज़ नहीं रहेगी। मुस्लिम लीग काफ की मौजूदा सूरत-ए-हाल जो कि आज से 5 साल पहले से यकसर मुख्तलिफ है, इसको देखते हुए ये तज्जिया किया जा सकता है कि क्या आज से 5 साल पहले उन्हें अगर कहा जाता कि पीटीआई में ज़म हो जाए तो वो ज़म होते? कतई नहीं।
قطعی طور پر نہیں۔ اگر ان سے کہا جاتا کہ ہماری اکثریت ہے اور آپ کی 10 نشستیں ہیں، آپ ہماری حمایت کریں اور ہمارے آدمی کو چیف منسٹر بنائیں، تو کیا وہ بات مانتے؟ ہرگز نہیں۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت کی جو صورتحال تھی، اس وقت وہ پی ٹی آئی کی ضرورت تھی، اور پی ٹی آئی ان کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ ان کے پاس نون لیگ کی شکل میں، پی ڈی ایم کی شکل میں ایک دوسرا آپشن بھی موجود تھا۔ لیکن آج جو صورتحال ہے کہ آج ان کے سارے راستے جو ہیں وہ محدود ہو چکے ہیں، تقریباً بند ہو چکے ہیں۔ تو آج سیاسی طور پر وہ اس مقام پر آ پہنچے ہیں، یا ان کو اس مقام پر پہنچایا گیا ہے کہ اطاعت تو دور کی بات ہے، آج وہ پی ٹی آئی میں خود کو ضم کرنے کے لیے بھی آمادہ ہیں، تیار ہیں۔ تو یہ جو صورتحال ہے یہ کیسے بنی؟ یہ فقط بات کرنے سے، یا کسی سے ریکویسٹ کرنے سے، یا کسی سے درخواست کرنے سے، یا کسی دلیل کی بنیاد پر ایسا نہیں ہوا، بلکہ کاف لیگ جو اشروں ان بڑی پارٹیوں کو اپنی انگلیوں پہ نچاتی رہی ہے، اس کے لیے سیاسی طور پر یہ ماحول بنا دیا گیا ہے، اس کے لیے جو وہ تمام آپشن جو ہے وہ ختم کر دیے گئے ہیں کہ آج وہ اپنی اس پوزیشن سے دستبردار ہونے کے لیے تیار ہے۔ تو یہ بہت بڑا جو سبق ہے اصل جموں کشمیر کے تحریک آزادی کے علمبردار آزادی پسند تنظیموں کے لیے، وہ تنظیمیں جو ایک آزاد خود مختار ریاست جموں کشمیر کے علمبردار ہیں اور مختلف دھڑوں میں تقسیم ہیں، گروپس کی شکل میں وہ کام کر رہے ہیں، اور وہ سبھی جو ہے وہ ایک دوسرے کے دست و گریباں ہیں۔ اس طرح سے ان کی طاقت جو ہے وہ منتشر ہے، اور وہ تحریک آزادی کو آگے بڑھا نہیں سکتے۔ یہ جو اس وقت موجودہ پنجاب کی صورتحال ہے، اس سے ان کے لیے بہت بڑا پیغام ہے، سبق ہے یہ کہ فقط خواہش سے، مکالمہ سے یا مطالبہ کر لینے سے نہ تو انہوں نے ایک پیج پر آنا ہے، نہ انہوں نے ادغام کرنا ہے، نہ انہوں نے گروپ بندی ختم کرنی ہے، نہ ہی انہوں نے اس تقسیم در تقسیم کے عمل کو روکنا ہے۔ تو اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے، کسی ایک کو انیشیٹو لینا ہوگا، اسے سٹینڈ لینا ہوگا، اور اسے یہ صورتحال پیدا کرنی ہوگی، یہ ماحول بنانا ہوگا کہ وہ آزادی پسند دھڑے جو چھوٹے چھوٹے گروپس کی شکل میں بکھرے ہوئے ہیں، جن کی وجہ سے کارکن بھی بکھرے ہیں، ان کے لیے زمین تنگ کر دی جائے، ان کے لیے حالات اس طرح کے بنا دیے جائیں کہ ان کے لیے سروائیول مشکل ہو جائے، ان کے لیے کوئی آپشن نہ بچے اس کے علاوہ کہ وہ متحد ہوں یا انضمام کریں۔ یہی ایک صورت ہے کہ وہ سب لوگ ایک پیج پر آ سکتے ہیں، یا اس تحریک میں کوئی نیا اتحاد بنا سکتے ہیں۔ بصورت دیگر صرف مطالبہ کرنے سے کبھی بھی یہ خود بخود اس طرح نہ تو گروپ بندی ختم ہوتی ہے، نہ دھڑے ختم ہوتے ہیں، اور نہ ہی کوئی الائنس بن سکتا ہے۔ تو یہ جو پنجاب کی اس وقت ہم نے صورتحال کا جائزہ لیا ہے، اس سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ ہمیں اس کے لیے عملی جدوجہد کرنا ہوگی، اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے۔